शाह महमूद कुरैशी को किस नौयत की ऑफर की गई? इमरान को माइनस करेंगे, आपको क़यादत देंगे। क्या शाह महमूद कुरैशी मान जाएंगे? अहम खबर जानिएगा। जंगीर तरीन नई जमात बनाने को बिल्कुल तैयार। कौन कौन जाएगा, कैसी जमात होगी, किस तरह के हालात होंगे, और चीफ जस्टिस कल अदालत में किस नौयत की समाअत शुरू करेंगे और कैसा फैसला दे सकते हैं और किस बात को कलअदम करार दिया जा सकता है। परवेज इलाही कब तक बचेंगे और मोनस इलाही क्या सोचते हैं, आज की इन 4 अहम खबरों के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूं। आपने देखा होगा पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर के यहाँ पे चेहरे बदले, यहाँ पे मोहरे बदले, यहाँ पे सोज बदले, साज बदले, मगर इस मुल्क के जो हालात थे वो ना बदल सके। क्यों ना बदले? ये सब मोहरे एक दूसरे के मोहरे बनते रहे, तकलीफ़ें देखते रहे, साज सोज सब कुछ होता रहा, लेकिन हम हजूम से कौम ना बन सके। ये कह के बात को टाल दिया कि फलां ने चोरी की थी तो इन्होंने कर लिया, तो क्या आ रहा है इसमें? फिर कहा गया अगर नून लीग और पीपल्स पार्टी के ऊपर जुल्म हुआ था तो पीटीआई पे हो गया, तो क्या फ़र्क पड़ता है? फिर बताया गया कि ये गद्दार हैं और ये मुल्क दुश्मन लोग हैं। और कौन कौन गद्दार था? हमारी आंखों ने देखा और सुना कि बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो थे, उनकी बहन भी गद्दार थी। इस मुल्क के अंदर जो असल सच था वो आज तक पूरा ना हो सका, अदालतें जो थी वो इंसाफ ना कर सकी। इस मुल्क के अंदर वोट को इज्जत देने के नारे लगे, इसी मुल्क के अंदर हकीकी आज़ादी की बात हुई। आखिर किससे हकीकी आज़ादी चाहिए थी? जिन्होंने हकीकी आज़ादी लेनी थी वो मुख्तलिफ नज़रियात के अंदर मशगूल थे, किसी को आवाम की कोई परवाह नहीं थी। वो अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए, अपने ज़ाती और सियासी मफादात के असूल के लिए मोहरा बनते रहे। ये कौम अगर बन जाती, ये हजूम अगर कौम बन जाती तो और सियासतदान इकट्ठे हो जाते, ये सही मानों में कौम के रहनुमा होते, तो जो इनको टीए तनख्वाह मराहत और वक्त देने के अविज़ वजारतें और मनसब और वजारत उज़्मा मिलती है, उसके बाद तो इनको कौम की खिदमत हल करने के बाद, सियासत को सही मानों में इबादत समझने के बाद, इनमें से किसी को जहन्नम में नहीं जाना चाहिए था। ये सारे जन्नत में पहली सफ़ू में होने चाहिए थे। लेकिन यहाँ कोई सियासत इबादत नहीं है, यहाँ सियासत मफादात का नाम है। यहाँ कोई जमहूरियत नहीं है, इसको मिलिट्री डेमोक्रेसी कहते हैं। इस मुल्क के अंदर कोई आज़ाद नहीं है, चूँकि इस कौम को हकीकी आज़ादी चाहिए। यहाँ के माशी हालात ठीक नहीं है, यहाँ के सियासी हालात ठीक नहीं है, यहाँ के इंसाफ के हालात ठीक नहीं है। दुनिया के अंदर हमने देखा कि अफ़गानिस्तान के अंदर 42 साल मसलसल जंग लड़ी गई और 2022 में उस जंग का किसी हद तक खात्मा हुआ, मगर देखा जाए तो क्या पाया और क्या खोया, तो -0/0 उसका रिजल्ट मिलता है। फिर अगर हम देखें कि इस मुल्क के अंदर जो कुछ इसने उम्र पाई 75-76 साल, उसमें ज़्यादा अरसा, निसफ उम्र से ज़ायद अरसा जो था वो मुल्क के अंदर हमारी आर्मी ने डिक्टेटरशिप जो थी उसने मार्शल लॉ लगा के इक़्तिदार हासिल किया। जब इस तरह के हालात देखे तो फिर आप उसमें ये भी चीज़ देख लीजिए कि कब किसने कैसे आइन बनाया। 3 बार इस मुल्क का आइन बना, 12 मरतबा इसमें तब्दीलियाँ की गईं, बड़ी मुश्किल से 18वीं तरमीम हुई। उसके बाद सूबों को हकूक़ मिले। जब सूबों को हकूक़ मिल गए तो उसके बाद 1 यूनिट को भी तोड़ दिया गया। अब सिंध रेजिमेंट अलग है, कश्मीर अलग है, बलूचिस्तान अलग है, KPK अलग हो गई। अयूब खान ने कहा था कि मेरी आपको वसीयत है कि कुछ भी हो जाए, ये 1 यूनिट का जो क़याम है इसको नहीं तोड़िएगा। और फिर क्या हुआ कि हम हर मास के ऊपर तकसीम दर तकसीम होते गए। अब इतना अरसा गुजर जाने के बावजूद हमारे मुल्क के अंदर जमहूरी अक़दार जो थी, जो चीज़ें थी, वो ना पनप सकी। हम दुश्मन के मरने के ऊपर, उसको सज़ा मिलने के ऊपर, उसके ऊपर तशद्दुद और जुल्म होने के ऊपर खुश होते हैं। कल वही चीज़ जब अपने साथ होती है तो फिर कहते हैं नहीं, हमारे साथ बुरा हो रहा है। होना ये चाहिए था कि यहाँ आइन के ऊपर अमल करवाते, यहाँ सिर्फ इंसाफ कर देते, तो जितने पूरी दुनिया के ममालिक हैं जहाँ पे तरक्की है, उन्होंने कुछ भी नहीं किया। उन्होंने कहा हमारी इस्टेब्लिशमेंट भी मुदाखलत करे, इवन पुलिस भी मुदाखलत कर ले, महकमा माल का एक पटवारी भी मुदाखलत कर ले, ब्यूरोक्रेसी बन जाए, वो बेशक करप्शन करते रहें, आम आदमी भी करप्ट हो जाए,
صرف انصاف کرنے، باقی کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جب انصاف ہو جائے گا، عدالتیں ہی وہ واحد ذریعہ ہیں، اگر وہ صرف کام کرنا شروع کر دیں، انصاف کریں اور صرف عدالتوں کو حقیقی آزادی کسی ملک میں مل جائے، ہماری عدلیہ ٹھیک ہو جائے، وکیل بننے سے جج بننے تک کا سفر صحیح طریقے سے طے کیا جائے، تو پھر اس ملک میں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس وقت نہ تو کوئی کور کمانڈر ہاؤس کو جلائے گا، نہ ریڈیو پاکستان کو آگ لگے گی، نہ جی ایچ کیو کے اوپر حملہ ہوگا، نہ ایک سیاستدان دوسرے سیاستدان کو گرفتار کروائے گا، نہ کسی کے اوپر جھوٹی تہمت لگے گی۔ اگر سوشل میڈیا کے اوپر یا راہ چلتے ہوئے بھی کوئی کسی کے خلاف کچھ کرے گا، عدالتیں ٹھیک ہوئیں تو وہ رک جائے گا۔ اگر عدالتیں ٹھیک ہوئیں تو اس کو پھانسی گھاٹ کے اوپر لے جا کے پھانسی دی جائے گی، اس کو جیل میں بھیجا جائے گا۔ وہ کسی کو فون کر کے یہ نہیں کہے گا بھائی جان جج صاحب کو میں بتانا چاہتا ہوں، جج صاحب سے میں پوچھ رہا ہوں کتنی سزا دینی ہے زرداری صاحب کو۔ وہاں پہ کبھی یہ نہیں ہوگا کہ رات کے 12 بجے عدالتیں کھلیں اور پھر وہی عدالتیں بری سے اچھی ہو جائیں، اچھی سے بری بن جائیں، اور اس ملک کے اندر عدالتوں کے جو چیف جسٹس ہیں ان کے بچوں کو اٹھا لے جانے کی دھمکی دے دی جائے۔ یہاں لوگ ایک جیل میں ہوں اور جج یہ کہہ رہا ہو کہ آپ اگر ضمانت میں نے دے بھی دی تو آپ کو پکڑ لیں گے، ہم مجبور ہیں، ہم لاچار ہیں، ہم بے بس ہیں۔ جج انصاف کرنے کے بجائے وہاں پہ مذاق کر رہا ہو، طنز کر رہا ہو، تو پھر اس ملک کے اندر حالات کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتے۔ انصاف ہونے کی وجہ سے لوگ کسی کو مارنا تو دور، ٹریفک لائٹس بھی نہیں توڑیں گے۔ جب ان کو جرمانہ ہوگا، جب ان کو پتہ ہوگا کہ میں غلطی کروں گا تو سزا ملے گی، یہاں کسی چیز کی چھوٹ نہیں ہے۔ تو ایک انصاف کرنے سے جو اللہ کی صفات میں سے ایک بہت بڑی صفت ہے، اسی کے اوپر عمل ہی کر لیا جائے تو کوئی اسٹیبلشمنٹ جو ہے آرمی چیف لگانے کے اوپر مسئلہ پیدا نہ ہو، کوئی ڈی جی آئی ایس آئی کو عہدے سے فارغ نہ کرے، کوئی فیض حمید جو ہے وہ آرمی چیف بننے کی بلا وجہ کوشش نہ کرے، کوئی جنرل باجوہ رجیم چینج نہ کرے، کوئی بریگیڈیئر کوئی جنرل جو ہے وہ اربپتی نہ بن جائے۔ وہاں ان کے پاس جو بھی حالات ہیں، اگر آئین کی روح سے دیکھا جائے، پوچھا جائے کہ آپ نے یہ جو پیسے لیے تھے دفاعی بجٹ، یہ کہاں خرچ کیا، یہ جو آپ کے سورس آف انکم ہے یہ پیسہ کہاں جاتا ہے، صرف ایک انصاف کرنے سے پورا ملک ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس میں وزیر اعظم، آرمی چیف، سب لوگ آ جاتے ہیں، صرف ایک ادارہ ٹھیک ہو جائے تو۔ لیکن ہمارے ملک کے اندر وہی ادارہ کسی اور کی قید میں ہے، لیکن جن کی قید میں ہے ان کو ٹھیک نہیں کیا جا سکتا۔ اگر وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں تو صرف انصاف کی وجہ سے۔ انصاف کون کرے گا، کیسے ہوگا؟ ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ پی ٹی آئی کا نام تحریک انصاف ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ انصاف ہے۔ یہاں کوئی چھوٹی برائی ہے، کوئی بڑی برائی ہے، کوئی اس سے بڑی برائی ہے۔ حالات خراب ہیں۔ معذرت، میں نے 8 منٹ کا آپ کو بھاشن دے دیا۔ پہلی خبر کے اوپر آتے ہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب کو بڑی آفر دی گئی، آپ مان جائیے، پارٹی قیادت کیجئے، مائنس عمران خان کی آپ کو آفر ہے، یہ مانیں گے تو ماضی میں جیسے ہوتا رہا، پیپلز پارٹی سے پیٹریوٹک بن گئی، مسلم لیگ نون سے کاف لیگ نے جنم لیا، اور فلاں پارٹی جو تھی ایم کیو، اس سے ایم کیو پاکستان بن گئی، اس سے پی ایس پی بن گئی۔ تو لہٰذا شاہ صاحب مان لیجیے، آپ پیر ہیں، فقیر ہیں، شاہ ہیں، محمود ہیں، قریشی ہیں، مخدوم ہیں، تو آپ کو اور کیا چاہیے؟ آپ نے تو سیاست کا ہی تو سوال کیا تھا ہمیں۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ کام نہیں کر سکتا، یہ غداری ہوگی، میری سیاست مر جائے گی، میں بواسیر کا مریض تو ہوں، عمر میری 70 سال ہے، تو عمر کے اس حصے میں ایسے نہیں ہو سکتا۔ اب تک عمران خان کو مائنس کرنا اور آپ پی ٹی آئی کی قیادت کریں، یا پی ٹی آئی کو چھوڑ دیجئے، یا ہم عمران خان کو نااہل کر دیں گے، یا نئی جماعت بنے گی تو اس کی قیادت کریں، یا فلاں کے ساتھ چلے جائیں۔ شاہ صاحب اب تک نہیں مانے، لیکن 70 سال کا بندہ، اگر آپ جوان اس چیز کو دیکھ رہے ہیں، آپ امیجن کیجئے کہ کیا آپ ان کو 2 ہفتے کے قریب وقت ہونے کو ہے، کیا آپ برداشت کر پائیں؟ آخر کب تک برداشت کریں گے؟ پھر نئی جماعت کی گونج سنائی دے رہی ہے، اس کی قیادت جہانگیر ترین کریں گے، ان کے پاس جہاز ہے، ہیلی کاپٹر ہیں، مال و دولت ہے، زر ہے، سب کچھ ہے، اور اوپر سے آشیرواد بھی حاصل ہے۔ تو جہانگیر ترین صاحب کو لگتا ہے کہ 70 کے قریب لوگ ہوں گے جو مختلف جماعتوں سے نکلیں گے، خاص کر اور بالخصوص اور بالعموم پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ ہوں گے جو کہ نئی جماعت کا حصہ بنیں گے، اور نیا پنڈورا باکس کھلے گا، اور ہو سکتا ہے کبھی کوئی ایمرجنسی لگے، کبھی کوئی نگران سیٹ اپ آئے، یا کچھ بھی حالات ہوں، یا نیا الیکشن ہو، ایک نئی کھچڑی بنائی جائے گی۔ تو اس کے اوپر کام بڑی تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے۔ کیا چیف جسٹس آڈیو لیکس کمیشن کو کالعدم قرار دے سکتے ہیں؟ آج پہلی بحث ہوگی بروز جمعہ کو، اور اس بحث کا
आगाज़ हो जाएगा और इसका इख्तिताम जो चीफ जस्टिस के एक तरह से खिलाफ, उनके अगेंस्ट, उनकी मर्जी के बरखिलाफ ऑडियो लीक्स के ऊपर चीफ जस्टिस काजी फायज़ ईसा और चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने कमीशन बनाया 3 जजों के ऊपर मुश्तमिल, उसकी समाअत होगी। इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चैलेंज किया था और इसका हतमी फैसला 2-3 हियरिंग्स होने के बाद कलअदम करार दिया जाएगा कि ऑडियो लीक्स के मामले के ऊपर ये कमीशन ठीक नहीं है, आप किसी को नहीं बुला सकते। अगर कमीशन बनाना ही है तो जो ऑडियो रिकॉर्ड करने वाले थे सबसे पहले उनके ऊपर कमीशन बनाइए। ये ऑडियो रिकॉर्ड क्योंकि ये आइन की, इंसान के बुनियादी इंसानी हकूक़ की खुलेआम और सरेआम खिलाफ वर्जी है। परवेज़ इलाही साहब के घर छापा पड़ा, गिरफ्तार नहीं हुए, बड़े तेज़ हैं, शातिर हैं, आखिर कब तक बचेंगे? तब तक बचेंगे जब तक वो बैत नहीं कर लेते, जब तक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करते, जब तक मज़ामत तो कर चुके, इमरान खान को नहीं छोड़ देते, वापस काफ लीग में नहीं चले जाते। काफ लीग सुना है आज़ाद कश्मीर में भी बनाने की गूंज सुनाई दे रही है, लेकिन एक मफरूज़े की हद तक मैंने बात सुनी, इसमें कोई सदाकत नहीं है अभी तक। और परवेज़ इलाही साहब उस वक्त तक बचेंगे जब तक उनकी बात नहीं मान लेते। ताहम मोहन्नस इलाही ऐसे हालात में परवेज़ इलाही साहब के साहबजादे क्या सोचते हैं? यूरोप में बैठे हैं, मोहन्नस इलाही कहते हैं नहीं अब्बा ऐसे नहीं कीजिएगा। अंदर की कहानी बता दूं कि जो परवेज़ इलाही हैं वो बड़ी हद तक मूड बना चुके हैं, तैयार हो चुके हैं कि इमरान खान को छोड़ ही दिया जाए तो अच्छी बात है। क्यों? उन्हें बंगला, गाड़ी, अय्याशी, उम्र ऐसी है ना, तो उन चीज़ों की फिक्र है। तो अब इस बुढ़ापे में कौन मांगे हकीकी आज़ादी? मसरत चीमा जैसे लोग चले गए, बहुत कुछ हुआ, लेकिन ये पहले भी होता रहा, अब भी होता रहा। इन बेचारों के ऊपर थोड़ी मुसीबत पड़ी, लेकिन जल्दी के अंदर रिएक्शन आ गया, तो जल्दी में काम किया जा रहा है। चूँकि टाइम की किल्लत है, तो मोहन्नस इलाही ये कहते हैं अब्बा ऐसे नहीं कीजिएगा, सब्र कीजिए, इमरान खान को हम नहीं छोड़ेंगे। वालिद जीतेगा या बेटे की ख्वाहिश पूरी होगी, आप भी देख लेंगे, हम भी देख रहे हैं, आखिर कब तक बचेंगे? अपना फीडबैक ज़रूर दिया करें, अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।